पढ़ने तो मैं लेकर आता हूं, बाकी नमाजों में वो बेटा देखता है कि जनाब बाप तो घर में सोता है, नमाज पढ़ता नहीं है, फिर हम कहते हैं मेरा बेटा नमाजी नहीं बना। अरे हम तो बच्चे को बचपन ही से तरबियत दे रहे हैं कि बेटा फकत जुम्मे की नमाज पढ़नी है, फकत जुम्मे की नमाज बड़े एहतमाम से पढ़नी है, बाकी नमाजें तो मैं भी नहीं पढ़ता। तो ये क्या हम तरबियत दे रहे हैं? फिर उम्मीद रखें कि मेरा बेटा नमाजी बन जाए, फिर उम्मीद रखें मेरा बेटा मेरी मग़फ़िरत का सबब बन जाए। वो बाप ये कैसे उम्मीद रखता है कि खुद 5 वक्त की नमाज ना पढ़े और कहे कि मेरा बेटा 5 वक्त का नमाजी बन जाए? वो बाप ये कैसे उम्मीद रखता है कि मेरा बेटा सच बोलने वाला बन जाए, हालांकि वो पूरा दिन अपने वालिद को देख रहा है कि झूठ बोलता है? वो बाप कैसे उम्मीद रखता है माज़ अल्लाह खुद शराब पिए और उम्मीद रखे कि मेरा बच्चा शराबी ना बने? तो सबसे पहले हमें अपने अंदर तब्दीली लानी, हमें अपने आप को चेंज करना होगा। हमारी बहुत सारी चीजें हमारी औलाद एडॉप्ट करती है। यूं समझिए, जिस घर में नमाजें होती हैं, दादा नमाज पढ़ते हैं, दादी नमाज पढ़ती हैं, वालिद साहब नमाज पढ़ते हैं, आपने देखा होगा छोटे छोटे बच्चे आकर उनके बराबर में खड़े हो जाते हैं। जैसे दादा को नमाज पढ़ते देखते हैं ऐसे वो भी शुरू हो जाते हैं। पढ़ने आती नहीं है मगर जैसे देखते हैं वो ऐसे दोहराते हैं। छोटा बच्चा, छोटी बच्ची, वो चादर पहनेगी, अम्मी ने जैसी चादर पहनी है मुझे भी पहना दो। वो देखेगा दादा ने टोपी पहनी है, वो टोपी पहन लेगा। माशाल्लाह जिनके घरों में अमामा पहने जाते हैं वहां छोटे छोटे मदनी मुन्ने भी अमामा बांधना शुरू कर देते हैं। तो पता चला बच्चे की फितरत है, वो एडॉप्ट करता है, वो उस बात को ऑब्जर्व करके अपने अंदर तब्दीली लाता है कि जैसे मेरे वालिद साहब में वैसा बन जाऊं, जैसे दादा के आमाले में वैसा बन जाऊं। और इसी के अपोजिट, इसी के बरअक्स जिस घर में गाने बाजे बजते हैं उन बच्चों को देख लीजिए, वो बाहर आएंगे भी तो उनकी जबान पर गाने होंगे। जिस घर में नाते बजती हैं वो बाहर आते हैं तो उनके घर पे उनकी जबान पर नाते होती हैं, तिलावत होती है। जिस घर में जनाब सारा दिन म्यूजिक बजता है वो बच्चा बाहर भी डांस करता हुआ नजर आता है। आप देखिए औलाद का कसूर अपनी जगह पर। मैं आज वालिदैन से मुखातब हूं कि हमने अपने औलाद की क्या तरबियत की। हमने उसको ABCD तो बड़ा अच्छा पढ़ना सिखा दिया। आज मेरा बच्चा अगर बड़ी फ्लुएंट इंग्लिश बोलता है, मैं बड़ा सेटिस्फाई कि मेरा बेटा बड़ी अच्छी इंग्लिश बोलता है, इसने मैट्रिक कर लिया, BA कर लिया, BCom कर लिया। तो मैं आपसे सवाल ये करता हूं, आई हैव अ क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू, कि बच्चे की तो गलती ना थी, जो आपने सिखाया वो सीखता चला गया। आपने कहा बेटा पैंट शर्ट पहनो, उसने पैंट शर्ट पहन लिया। थोड़ा बड़ा हुआ आपने टाई लगा दी, उसने टाई पहन ली। आपने कहा कंप्यूटर सीखो, उसने कंप्यूटर सीख लिया। आपने इंग्लिश सिखाया, उसने इंग्लिश सीख ली। आपने जनाब इंटरनेट पे बिठाया, वो सर्चिंग करना शुरू हो गया। आपने डॉक्टर बनाया, वो डॉक्टर बन गया। अरे आप जो कहते गए आपका बच्चा करता गया। आप हाफिज कुरान बनाते तो वो हाफिज कुरान बन जाता। आप आलिम बाअमल बनाते, वो आलिम बाअमल बन जाता। आप उसे मस्जिद में लाकर नमाजी बनाते, वो नमाजी बन जाता। आप अपने साथ उसको काफिलों में सफर कराते, वो मदनी काफिलों का मुसाफिर बन जाता। आप खुद मदनी इनाम पर अमल करते, रोजाना फिक्रे मदीना उसके सामने बैठकर करते, बच्चा फिक्रे मदीना करने वाला बन जाता। माँ, अगर माँ को बेटी देखती कि पर्दा बगैर पर्दे के घर से बाहर नहीं निकलती, बेटी भी पर्दा करने लग जाती है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, सवाल यह है अपने अंदर हम तब्दीली लाते नहीं और तवक्को रखते हैं कि औलाद मेरी मग़फ़िरत का जरिया बन जाए, औलाद मेरी नेक बन जाए। है मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, हमें ये सोचना होगा, अगर हम चाहते हैं कि मरने के बाद मेरे आमाल का सिलसिला चलता रहे, मरने के बाद मेरी औलाद मेरी मग़फ़िरत का जरिया बने, हमें अपने अंदर भी तब्दीली लानी होगी, अपनी औलाद की अच्छी तरबियत भी करनी होगी। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, एक वाकया मिलता है जिससे हमें ये एहसास होगा कि वालिदैन की तरबियत का इंपैक्ट, वालिदैन की तरबियत का असर औलाद किस तरह लेती है। एक शख्स को सजाए मौत दे दी गई, बहुत चोरियां की उसने, बहुत डाके डाले और जनाब इतना बड़ा क्रिमिनल बन गया कि उसको सजाए मौत अनाउंस कर दी गई। अब उससे पूछा गया कि आपकी कोई आखिरी ख्वाहिश है, कोई लास्ट डिजायर है, आपकी इस आखिरी ख्वाहिश को पूरा किया जाए। वो मुजरिम कहता है कि मेरी आखिरी ख्वाहिश यह है कि मुझे अपनी वालदा से मिला दिया जाए। अच्छा लगा लोगों को, शायद अपनी वालदा से अपनी गलतियों की माफी मांगना चाहता होगा, अपनी मग़फ़िरत की दुआ करवाना चाहता होगा। उसकी आखिरी ख्वाहिश को पूरा किया गया और उसको अब उसकी वालदा को जेल में बुलाया गया। जब उस मां बेटा की मुलाकात हुई, वो आखिरी वक्त है उसका, अब सजाए मौत होने वाली है। उसने क्या किया, अपनी वालदा पर हमला कर दिया, जख्मी कर दिया अपनी वालदा को। लोगों ने कहा
آخری لمحات ہیں، اچھے اعمال کرنے کا وقت ہے، اور تو اس وقت اپنی والدہ کو زخمی کر رہا ہے۔ تو وہ کیا کہتا ہے کہ آج جس اسٹیج پر میں پہنچا ہوں، آج جو میں اتنا بڑا مجرم، اتنا بڑا کرمنل بنا ہوں، یہ میری ماں کی وجہ سے، کہ جب میں چھوٹا تھا میری ماں، میں جب چھوٹی چھوٹی چوریاں کرنے لگا، اسکول میں اپنے ساتھ جو اسٹوڈنٹس ہوتے تھے ان کی چیزیں چرا کر لاتا، میری ماں مسکراتی تھی، مجھے منع نہیں کرتی تھی۔ اگر یہی ماں مجھ پر سختی کر دیتی، اس وقت برائیوں سے روک دیتی، تو میں اتنا بڑا مجرم نہ بنتا۔ آج میں تختۂ دار پر جا رہا ہوں، اگر آج میں سزائے موت پا رہا ہوں تو اس میں میری ماں کا بھی ہاتھ ہے۔ بظاہر تو یہ واقعہ ہے، ہم اس کے عمل کی تحسین نہیں کر رہے کہ اس نے مرنے سے پہلے ایسا کام کیوں کیا، مگر اس واقعے میں ہمارے لیے میسج ہے۔ ہم کہیں ایسا تو نہیں کہ اپنے بچے کو بڑا گناہگار بنانے جا رہے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اسے کسی بری راہ پر چلانے کا خود ہی سامان کر رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے کہ جو بچہ آپ کے ساتھ بیٹھ کر فلمیں دیکھ رہا ہو، اس میں کیا ہوتا ہے؟ یا تو عشق و فسق کی بات ہوگی، یا ڈاکے ڈالنے کے طریقے بتائے جائیں گے، یا چوری کرنے کا انداز بتایا جائے گا، یا شاہانہ زندگی گزارنے کے مزے بتائے جائیں گے۔ آپ بتائیے یہ چھوٹی عمر کا بچہ، اس کا کیا مائنڈ سیٹ ہم تیار کر رہے ہیں؟ پھر ہم کہتے ہیں کہ جناب میرا بیٹا جو ہے وہ برے عادتوں میں پڑ گیا، نشے کرنے والا بن گیا، غیر محرم عورتوں سے رابطے کرنے والا بن گیا، اس کی بڑی غلط سرگرمیاں شروع ہو گئی ہیں، میرا بیٹا جناب آگے جا کے چور بن گیا۔ اگر آپ بیسک کو پکڑ لیں کہ ہم نے راستہ تو خود دکھایا، اپنے ساتھ بٹھا کر حوصلہ افزائی سے دکھایا، پھر ہم کہتے ہیں میری اولاد بگڑ گئی، نافرمان اولاد ہو گئی۔ کتنے لوگ ایسے ملتے ہیں، مجھے پرچیاں ملتی ہیں دعاؤں کے لیے، کہتے ہیں کہ دعا کر دیجئے میرا بیٹا میری بات نہیں سنتا، بیٹی جناب وہ ماں سے بدتمیزی کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اولاد کا قصور ہے، جو اولاد میں جو سن رہی ہے، خدا را اپنے والدین کا ادب کیجیے۔ حدیث پاک میں آتا ہے جس کے ماں باپ ناراض، مفہوم حدیث عرض کر رہا ہوں، جس کے ماں باپ ناراض اس کا رب بھی اس سے ناراض، جس کے ماں باپ راضی اس کا رب اس سے راضی۔ تو اپنے ماں باپ کو کبھی دکھی مت کیجیے گا، وہ جو بھی کریں وہ ہمارے سر کے تاج ہیں، ان کی بارگاہ میں نگاہیں جھکی ہونی چاہیے، باادب ہونے چاہیے۔ لیکن ماں باپ جو مجھے سن رہے ہیں، میں ان کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اگر کوئی شخص، چونکہ یہ ایک زرعی علاقہ بھی ہے، یہاں پر کاشتکاری بھی ہوتی ہے، اس زبان میں اس لاجک میں ایک مثال پیش کرتا ہوں۔ اگر کوئی شخص اپنے کھیت کے اندر سیب کا بیج بوئے، ایپل کا سیڈ ڈالے، اور پھر آ کے کہے کہ یار دعا کرنا آم نکل آئے، مینگو نکل آئے، تو لوگ کیا کہیں گے؟ بھائی آپ کی طبیعت صحیح ہے، آپ آم کا بیج ڈالتے تو پھر آم نکلنا تھا، ڈالا آپ نے سیب کا بیج ہے، توقع آپ آم کی رکھ رہے ہیں۔ تو بھائی جس طرح آپ کاشتکاری میں سوچتے ہیں، اچھے سے اچھا بیج تلاش کرتے ہیں، اچھے سے اچھی فرٹیلائز، اچھے سے اچھی یوریا، اچھے سے اچھی کھاد تلاش کرتے ہیں، 4 کسانوں سے مشورہ کرتے ہوں گے کہ یار آج کل کون سا بیج آ رہا ہے، کس وقت پانی دینا چاہیے، کس انداز سے کھیت کو چلانا ہے۔ ایک چھوٹی سی فصل کے لیے جو 3-4 مہینے کے بعد کٹ جائے گی، اس کے بعد دوسری فصل آپ کو ڈالنی ہے، اتنی فکر ہے۔ ارے جو فصل آپ اپنی تیار کر رہے ہیں، جو مرنے کے بعد بھی آپ کو کام آئے گی، اس کے لیے کیا تیاری ہے؟ کون سا بیج بو رہے ہو، کون سا پانی ڈال رہے ہو، کون سی کھاد ملا رہے ہو، اور پھر فصل خراب ہو گئی تو سر پکڑ کے روتے ہیں۔ ارے کسان کا قصور ہے کہ اس نے فصل کیسے کاشت کی، پانی کیسا ڈالا، وقت پہ پانی نہ دیا، وقت پہ کھاد نہ ڈالی، وقت پہ بیج نہ ڈالا، اب روتا ہے میری فصل خراب ہو گئی۔ ارے قصور تو آپ کا تھا کہ آپ اگر اس کا فصل کی آبیاری صحیح کرتے، اس میں بیج اچھا ڈالتے، اس کی تربیت اچھی کرتے، یہ اولاد آپ کی مغفرت کا ذریعہ بن جاتی، یہ اولاد آپ کے نام کو روشن کرنے کا سبب بن جاتی۔ اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، دنیا کی فصل کی فکر ہے، آخرت کی فصل کی فکر کیجئے۔ یہ اولاد وہ ہے کہ اگر اچھی بن جائے تو باپ کو ہاتھ سے پکڑ کر جنت میں لے جاتی ہے۔ ایسی اولاد اپنی بنانے کی کوشش کیجیے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جس کا بچہ حافظ ہو جائے، حافظ قرآن ہو جائے، قرآن کے حلال کو حلال جانے، اس کے حرام کو حرام جانے، وہ اپنے خاندان میں سے ایسے 10 لوگوں کو جنت میں لے جائے گا کہ جن پر گناہوں کے سبب جہنم واجب ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر جنت میں نہیں لے جائے گا، پروفیسر جنت میں نہیں لے جائے گا،
इंजीनियर